रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टीवी टुडे में खुश आमदेद। मैं हूं एहतशाम रहमान। हेडलाइंस आप जान चुके। खबरनामे का आगाज़ करेंगे इस ब्रेकिंग न्यूज़ से कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से जहांगीर तरीन ग्रुप की मुलाकात हुई है। इंसाफ का मुतालबा कर दिया। वज़ीर-ए-आज़म ने इंसाफ होने का यकीन दिला दिया। कहते हैं कानून की बालादस्ती के बगैर कोई मुआशरा तरक्की नहीं कर सकता। जहांगीर तरीन ज़ाती दोस्त और पार्टी के अहम रहनुमा हैं। यकीन रखें किसी के साथ नाइंसाफ़ी नहीं होगी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से जहांगीर तरीन ग्रुप की मुलाकात की अंदरूनी कहानी सामने आ गई है। राजा रियाज ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म साहब, जहांगीर तरीन साहब की खिदमात आपसे ढकी छुपी नहीं हैं, हिमायत नहीं मांग रहे, चाहते हैं इंसाफ के तकाजे पूरे हों। नज़ीर चौहान का कहना था कि ऐसा लगता है कि शहजाद अकबर साहब का टारगेट सिर्फ जहांगीर तरीन है। नोमान लंगड़ियाल ने कहा कि मामला चीनी का था, इसमें से कुछ ना मिला तो और केसेस खोल दिए गए। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कहना था कि शुगर कमीशन में तहकीकात पर किसी भी किस्म का दबाव कबूल नहीं करूंगा। अगर किसी का ख्याल है कि मैं किसी के दबाव में आकर जारी तहकीकात रोक दूंगा तो वो बड़ी गलती पर है। ये जहन में रख लें कि सिर्फ वज़ीर-ए-आज़म रहने के लिए हक का साथ नहीं छोड़ूंगा, ऐसा नहीं होगा। जहांगीर तरीन ग्रुप के अरकान ने मुतालबा किया कि मुशीर दाखिला शहजाद अकबर और उनकी टीम को इस मामले से अलग करके कमीशन से तहकीकात कराई जाए। वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात के बाद राजा रियाज ने मीडिया को बताया है कि इमरान खान ने जहांगीर तरीन केस में इंसाफ की यकीन दहानी कराई है। इस्लामाबाद में लाहौर FIA की टीम पर कोई प्रेशर नहीं डाला जाएगा। हम तहरीक इंसाफ के साथ हैं, हम ग्रुप में इकट्ठे हैं और जहांगीर तरीन के साथ अगली समात पर भी साथ जाएंगे। ये कहना है राजा रियाज का, जिन्होंने आज इमरान खान से मुलाकात की। वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात के बाद राजा रियाज ने मीडिया को बताया है कि इमरान खान ने जहांगीर तरीन केस में इंसाफ की यकीन दहानी कराई है। बहुत अच्छे माहौल में मुलाकात हुई है। वज़ीर-ए-आज़म साहब ने मुकम्मल तौर पे ये यकीन दिलाया है कि हर सूरत इंसाफ होगा, सबको इंसाफ मिलेगा। किसी के साथ जो हमें खदशात थे कि हमारे साथ रवैया जो है वो खुसूसी तौर पे किया जा रहा है, वज़ीर-ए-आज़म साहब ने उसकी इंश्योरेंस दी है कि इस तरह का सवाल ही नहीं पैदा होता किसी के साथ इस तरह की ज़्यादती हो। और उन्होंने उसके लिए कहा है कि मुझे थोड़ा टाइम दे, इंशाअल्लाह ताला तमाम इंसाफ के तकाजे जो हैं वो पूरे किए जाएं। शहजाद अकबर साहब के बारे में मैंने उन्हें बताया है, उनके इल्म में लाया हूँ और उन्होंने कहा है कि मैं इसको ज़ाती तौर पे भी देख रहा हूँ और आपको इंश्योर करता हूँ कि किसी के साथ भी ज़्यादती जो है वो नहीं होने दूँगा। ये आप मेरे पे छोड़ दें, इसका ज़िम्मेदार मैं हूँ। उन्होंने कहा है मैं इसको ज़रूर देखूँगा, किसी के साथ ज़्यादती नहीं होने दूँगा और मैं इस पर आपको सबको ये यकीन दिलाता हूँ कि आप हमारे मेरे साथी हैं। मेरे मुखालफ भी जो लोग हैं मैं उनको भी ये कहना चाहता हूँ कि किसी के साथ ज़्यादती नहीं होगी, इंसाफ होगा। और हम उनकी इस यकीन दहानी पे हमने उनका शुक्रिया अदा किया है और हमें अपने कप्तान और अपने वज़ीर-ए-आज़म पर पूरा यकीन है कि इंशाअल्लाह हमें। वज़ीर-ए-आज़म ने जहांगीर तरीन के हामियों को वाज़ेह कर दिया कि FIA को नहीं रोका जाएगा, इंसाफ के तकाजे पूरे किए जाएंगे। वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी का कहना है कि जहांगीर तरीन PTI के अहम रहनुमा हैं। जो पार्टी इंसाफ और एहतसाब के नाम पर वजूद में आई थी वो अपने और दूसरों के लिए इंसाफ के दोहरे मेयार नहीं रख सकती। सर्टिफिकेशंस हैं और बड़ा विग्रस और बड़ा एक तवील इसमें प्रोसेस होता है जो कि फॉलो किया जाता है। और इस साल हमारा जो न्योटेक का और जो नस्ट यूनिवर्सिटी का जो हमारा वेंटिलेटर है वो बिल्कुल आखिरी स्टेज पे है। सो हो सकता है कि उनको जो ब्रीफिंग, ज़ाहिर है कि उनको खुद तो इन चीज़ों का इतना इल्म नहीं होगा, वो ब्रीफिंग्स के ऊपर ही चल रहे होंगे। तो शायद उन्होंने जो ब्रीफिंग ली है, मेरे ख्याल में उनको चाहिए कि जो कंपनियां बना रही हैं उनसे ब्रीफिंग लें तो वो उनको सर्टिफिकेशंस भी दे देंगी कि कौन सी सर्टिफिकेशंस हैं, कैसा चल रहा है। और मैं आपको बताऊं कि हमारी जो एक साल में जिस तरीके से हमने ये देखा है कि ऑक्सीजन में हमने किस तरीके से किया, ये तमाम ही जो हमारे कोविड से मटेरियल से मुतल्लिक मामलात हैं, तमाम में ही ये हुआ है। और जो तमाम लोग हैं वो पार्टी का हिस्सा है। हमारा अगर किसी का कोई नुक्ता नज़र है तो ये तो नहीं कह सकते कि वो नुक्ता नज़र बयान करने की वजह से पार्टी में नहीं है। सो हमारा जो इमरान खान का नुक्ता नज़र है वो बड़ा वाज़ेह है। वो ये है कि अगर आप पे इल्ज़ाम लगेगा आप उसका सामना करेंगे
اور اگر ان کا نقطہ نظر یہ ہے کہ نہیں یہ جو الزام لگے ہیں اس کے پیچھے سیاسی محرکات ہیں تو اس کی تحقیق ہونی چاہیے. تو ان دونوں کو سامنے رکھ کر کے آگے چل رہے ہیں. کوئی پارٹی کے اندر آپ کا یہ جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں یہ ہمارے پی ٹی آئی کے لوگ ہیں, یہ پی ایم ایل این کے یا پیپلز پارٹی کے لوگ تو نہیں ہیں. مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے سازش کی بو آ رہی ہے. اگر کچھ ہونے جا رہا ہے تو اس کا پارلیمنٹ اور کشمیریوں کو نہیں پتا. مریم نواز کا دعویٰ, کہتی ہیں مقبوضہ کشمیر پر اگر کوئی سازش ہو رہی ہے تو ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے. نااہل حکومت نے ملک کا ستیہ ناش کر دیا. موجودہ حکومت پاکستان کے لیے بہت بڑی لعنت ہے. کشمیر کے سلسلے میں جو یہ حکومت کچھ مجھے اس سے کچھ سازش کی, کچھ کھچڑی پکنے کی بو آ رہی ہے. اور یہ جو عوام, پاکستان کے عوام سے خفیہ رکھ کے اور خصوصاً کشمیریوں سے اس چیز کو خفیہ رکھ کے چند لوگوں کے درمیان اگر فیصلہ سازی کوئی کی جا رہی ہے یا کوئی کھچڑی پک رہی ہے, پاکستان کی پارلیمنٹ کو پتہ نہیں ہے. جو اس کا سب سے امپورٹنٹ فریق ہے کشمیری, ان کو پتہ نہیں ہے. پاکستان کے عوام جو اس جد و جہد کے ساتھ کشمیر کے لیے قربانیاں بھی دیتے آئے ہیں, سپورٹ بھی کرتے آئے ہیں, ان کو پتہ نہیں ہے. تو پھر کس کو پتہ ہے؟ تو اگر یہ سمجھتے ہیں کہ اس قسم کی کوئی سازش کر کے, کوئی جوڑ توڑ کر کے یہ کوئی فیصلہ کر دیں گے, جس طرح کشمیر پہلے انہوں نے انڈیا کی جھولی میں پھینک دیا, اینیکس کر دیا اس کو, اس طرح یہ اگر کوئی اور کام کرنے چاہ رہے ہیں جس کے لیے یہ راہ ہموار کر رہے ہیں تو یہ سن لیں کہ ایسا ہم ہونے نہیں دیں گے انشاءاللہ. اس میں کشمیریوں کی مرضی بھی شامل ہوگی. کوئی بھی اگر آپ نے اس کا حل دیکھنا ہے تو اس میں کشمیریوں کی اور پاکستانیوں کی مرضی بھی شامل ہوگی. اس میں آپ اپنے آپ کوئی فیصلہ نہیں کر سکتے. سیشن کورٹ نے اشتعال انگیز تقریر کرنے کے معاملے میں جاوید لطیف کی درخواست ضمانت خارج کر دی ہے. پولیس نے لیگی رہنما کو گرفتار کر لیا. سیشن کورٹ نے مسلم لیگ نون کے رہنما جاوید لطیف کی غیر موجودگی میں فیصلہ سنایا. جاوید لطیف فیصلہ سننے سے قبل ہی عدالت سے روانہ ہو چکے تھے. لاہور پولیس نے لیگی رہنما جاوید لطیف کو سگیاں پل سے گرفتار کر لیا. مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف نے جاوید لطیف کی گرفتاری کی شدید مذمت کر دی. کہا جاوید لطیف پارٹی کے مخلص ساتھی ہیں, ان کی گرفتاری پر افسوس ہوا. اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی شہباز شریف نے اپنے بیان میں کہا کہ سیاسی رہنماؤں کی گرفتاریوں سے حکومت کی بوکھلاہٹ ظاہر ہوتی ہے. امید ہے عدلیہ جاوید لطیف کے معاملے میں انصاف کرے گی. خبریں شامل کریں گے کورونا کے حوالے سے. این سی او سی نے ملک بھر میں کورونا وائرس کی تشویشناک صورتحال کے پیش نظر تمام امتحانات 15 جون تک مؤخر کر دیے ہیں. وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود کا کہنا تھا کہ کورونا کی وجہ سے رواں سال 15 جون تک کوئی امتحان نہیں ہوگا. امتحانات جولائی اور اگست تک جا سکتے ہیں, جبکہ او لیول کے امتحانات اکتوبر اور نومبر میں ہوں گے. 15 جون تک سارے امتحانات کینسل ہوں گے. تاہم حالات کا جائزہ لینے کے بعد مئی کے تیسرے ہفتے میں حتمی فیصلہ کیا جائے گا. فیصلہ جو کیا گیا, اور یہ فیصلہ متفقہ طور پہ سارے وزراء اور چیئرمین اسد عمر کی صدارت میں فیصلے ہوئے کہ مڈ جون تک, یعنی کہ 15 جون تک سارے کے سارے امتحان جو ہیں وہ کینسل ہو جائیں گے. یعنی کہ آج سے لے کے 15 جون تک کوئی بھی امتحان جو ہے نہیں ہوگا. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو 9, 10, 11, 12 کے امتحانات مئی کے آخر میں شروع ہونے تھے, اب وہ مزید ملتوی ہو گئے اور وہ 15 جون تک کوئی امتحان نہیں ہوگا. اور پھر حالات کا جائزہ لیتے رہیں گے اور اس کے مطابق مڈ مئی میں یا مئی کے تیسرے ہفتے میں دوبارہ بیماری کا جائزہ لے کے فیصلہ کیا جائے گا کہ ان امتحانات کو اور آگے لے کے جانا ہے یا ان کو شروع کرا دینا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر جون 15 کے بعد امتحانات شروع ہوتے ہیں تو ہو سکتا ہے وہ جولائی میں اور اگست کے کچھ حصے تک بھی جائیں گے. جو امتحانات کینسل کیے, او لیول کے امتحانات جو ہیں وہ اب اکتوبر نومبر کے سائیکل میں ہوں گے, اور اسی طرح جو اے اور اے ایس کے امتحانات ہیں وہ اکتوبر نومبر سائیکل میں ہوں گے. اور جو پاکستانی یونیورسٹیز میں جانا چاہتے ہیں بچے, ان کے لیے ہم انشور کریں گے کہ جنوری تک ایڈمیشنز جو ہے وہ ہوتی رہیں
ताकि बच्चों को एडमिशन में और यूनिवर्सिटीज़ में जाने। नाज़रीन, आपको खबर दें कि हुकूमत का 28 मई से 16 मई तक तमाम सयाहती मकामात बंद करने का फैसला सामने आया है। ईद तातीलात के दौरान बैनुल अज़लाई और बैनुल सूबाई पब्लिक ट्रांसपोर्ट बंद रहेगी। NCOC की हिदायत पर वजारत दाखिला की जानिब से सर्कुलर जारी कर दिया गया है, जिसके मुताबिक ईद की छुट्टियों में सयाहती मकामात, पब्लिक पार्क्स, होटल्स बंद रहेंगे। सिर्फ गिलगित बल्तिस्तान के शहरियों को अपने इलाकों में जाने की इजाज़त होगी। शिमाली इलाका जात, मरी, सवात, गलियात, CVU जाने वाले रास्ते भी बंद रहेंगे। एतकाफ, शब कदर, नमाज ईद से मुतालिक SOPs भी जारी करने का फैसला किया गया है। ईद तातीलात के दौरान बिजली की बिला तातुल फराहमी यकीनी बनाई जाएगी। आम खबर है, वज़ीर आज़म के मुआवने खुसूसी बराए सेहत डॉक्टर फैसल सुल्तान कहते हैं कोरोना में बेहतरी नहीं आई तो बाकी शहरों में भी लॉकडाउन लगाया जा सकता है। रमज़ान और ईद सादगी से गुजारनी होगी। हुकूमत तोहफे और डोनेशन में मिलने वाली वैक्सीन पर इन्हिसार नहीं कर रही, बल्कि 3 कंपनियों से वैक्सीन खरीद रहे हैं और 3 करोड़ वैक्सीन डोजेज खरीदने का मुआहदा कर लिया है। के प्लेटफॉर्म से और वजारत सेहत के प्लेटफॉर्म से गाइडलाइंस इशू करेंगे, जिसमें याद दहानी होगी और थोड़ी बारीकी होगी। बारीकी के ज़रिए बताया जाएगा कि जो ऑक्सीजन को इस्तेमाल करने के तरीक़ाकार हैं उसमें किस तरह बेहतरी लाई जाए, ताकि खुदा न खास्ता अगर कोई उसमें लॉसेज हो रहे हैं या कोई ज़िया हो रहा है तो वो होने से बच जाए। अब कुछ गुफ्तगू वैक्सीन के हवाले से। हमारी वैक्सीन का जो रोल आउट है, उसका इस्तेमाल जो है वो बग़ैर किसी तवक्कुफ़ के और बग़ैर किसी रुकावट के चल रहा है। हमने बड़े ट्रांसपेरेंट तरीके से, शफाफ तरीके से आपके सामने सारा तरीक़ाकार रखा है और जो कि ये कैसे वैक्सीन प्रोक्योर की गई हैं और आइंदा कैसे की जाएंगी। लेकिन मुझे लगता है कि इस मामले में शायद हमने ये आपको काफ़ी नहीं बताया, चुनाचे इसमें कुछ कन्फ्यूजन चलता रहा है और इसमें कुछ मिस इन्फॉर्मेशन या गलत इन्फॉर्मेशन जो है वो भी स्प्रेड की गई है। पहली तो बात मैं क्लियर कर दूं कि एक तासुर दिया जा रहा है कि हुकूमत सिर्फ डोनेशंस या तोहफे में आई हुई वैक्सीन्स के ऊपर इन्हसार कर रही है। ये बिल्कुल गलत है। कुछ चीज़ें आपके सामने रखता हूँ। हम 3 मुख्तलिफ वैक्सीन मैन्युफैक्चरर्स से ऑलरेडी इन वैक्सीन्स की ख़रीद कर रहे हैं। 30 मार्च से 3 मिलियन यानी 30 लाख वैक्सीन डोजेज़ ख़रीद की जा चुकी हैं। हमने इसके अलावा साइन कर ली हैं डील्स इजाफी 30 मिलियन डोजेज़ की यानी 3 करोड़ डोजेज़ की, जिसमें एक डील ऐसी है जिसमें जो थोड़ी ट्रांसफ़र ऑफ टेक्नोलॉजी है वो भी पाकिस्तान में आएगी, यानी जो वैक्सीन है वो कॉन्सेंट्रेटेड फॉर्म में आएगी और पाकिस्तान में फिल होगी। ये कैंसाइनो कंपनी के साथ है। कोई शेर सुनाओ पंजाब। वेलकम बैक नाज़रीन, आगे बढ़ते हुए आपको अहम खबर से आगाह करेंगे कि पंजाब हुकूमत का कोरोना वैक्सीन खरीदने का फैसला। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने कोरोना काबीना कमेटी इजलास में वैक्सीन खरीदने की मंजूरी दे दी है। वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि कोरोना वैक्सीन खरीदने के लिए 1 अरब 50 करोड़ रुपए मुख्तस कर दिए गए हैं। पंजाब की कोरोना काबीना कमेटी इजलास में मेडिकल स्टोर्स, पेट्रोल पंप्स, वैक्सीनेशन सेंटर्स और दीगर ज़रूरी सर्विसेज के सिवा तमाम सरगर्मियाँ शाम 6 बजे तक बंद करने की तजवीज़, कमेटी तश्कील देने की हिदायत। जिम भी बंद रहेंगे। हस्पतालों में इलेक्टिव सर्जरी को बंद कर दिया गया है। दफातर में 50% अमला हाजिर होगा। हस्पतालों में ऑक्सीजन की सप्लाई को यकीनी बनाने के लिए हर मुमकिन इक़दामात किए जाएंगे। ऑक्सीजन सिलेंडर जायद निर्ख पर फरोख्त करने वालों के खिलाफ क्रैक डाउन का हुक्म भी दे दिया गया है। सिलेंडर की ज़ख़ीरा अंदोज़ी हरगिज़ इजाज़त नहीं दी जाएगी। वैक्सीनेटर्स और डेटा एंट्री अमले की भर्ती की असूली मंजूरी। इंसदाद कोरोना SOPs पर सख्ती से अमल दरामद कराया जाएगा। कोरोना वैक्सीन लगाने के लिए सेंटर्स की तादाद में मजीद इजाफा किया जाएगा। लाहौर में 3 नए सेंटर्स बनाए जाएंगे। पंजाब में 10 लाख से ज़ायद अफराद को वैक्सीन लगाई जा चुकी है। जेलों में 60 बरस से ज़्यादा उम्र के 1700 कैदियों को वैक्सीन लगाई जा चुकी है। नाज़रीन, पंजाब के तमाम सरकारी और निजी स्कूलों को बंद करने का फैसला। वज़ीर तालीम मुराद रास ने ट्वीट में लिखा कि पंजाब भर में स्कूलों की बंदिश का फैसला कोरोना वायरस के फैलाव की सूरत हाल के पेश नज़र किया गया है। वज़ीर तालीम पंजाब मुराद रास ने कहा है कि 29 अप्रैल से पंजाब के तमाम सरकारी और निजी स्कूल मुकम्मल तौर पर बंद कर दिए जाएंगे। तमाम स्कूल ईद उल फितर तक बंद रखने का फैसला किया गया है।
उधर खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर सेहत तैमूर सलीम झगड़ा पर कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी पर मुकदमा दर्ज कर दिया गया। जिला इंतजामिया ने निजी रेस्टोरेंट के मालिक और मैनेजर के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज कर दिया है। सूबाई वज़ीर सेहत और खजाना तैमूर सलीम झगड़ा से मुतालिक निजी रेस्टोरेंट में इफ्तार पार्टी की तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हुई, जिसमें वज़ीर सेहत तैमूर सलीम झगड़ा और दीगर अफराद अफ्तारी के लिए बैठे नजर आए। इफ्तार पार्टी में बड़ी तादाद में अफराद भी शरीक हुए, जबकि कोरोना SOPs की खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जी की गई। जिला इंतजामिया ने नोटिस लेते हुए कार्रवाई की और सूबाई वजीर तैमूर झगड़ा, निजी रेस्टोरेंट के मालिक और मैनेजर के खिलाफ थाना सरबंद में FIR दर्ज करा दी। FIR असिस्टेंट कमिश्नर मतनी आदिल अयूब की मुद्दत में कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी करने पर दर्ज की गई। रात देर से ये FIR दर्ज की गई। कोरोना वैक्सीन की कीमत मुकर्रर करने के मामले पर सिंध हाई कोर्ट में समाअत। अदालती हुक्म की खिलाफ वर्जी पर सेक्रेटरी सेहत समेत दीगर को तौहीन अदालत का नोटिस। अदालत ने रिमार्क्स दिया कि आप लोगों ने अदालती हुक्म को मजाक बना रखा है, बाकी सारे काम हो रहे हैं मगर वैक्सीन की कीमत मुकर्रर नहीं होगी। मुफाद आमा का मामला होता तो हुकूमत का रवैया कुछ और होता। हमें तो अभी तक हुकूमत की संजीदगी नजर नहीं आई। कोरोना के हवाले से ताज़ा तरीन खबर से आपको आगाह करें कि मुल्क भर में कोरोना से मजीद 142 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। अमवात की तादाद 17,329 हो गई। कोरोना के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 8,04,939 हो गई है। 24 घंटों के दौरान 5,770 नए केसेस भी रिपोर्ट हुए हैं। पंजाब में 2,93,468, सिंध में 2,79,272, खैबर पख्तूनख्वा में 1,14,661, बलोचिस्तान में 21,803, गिलगित बल्तिस्तान में 5,272, इस्लामाबाद में 73,804, जबकि आज़ाद कश्मीर में 16,659 केसेस रिपोर्ट हुए हैं। मुल्क भर में अब तक 1,16,32,913 अफराद के टेस्ट किए गए। 24 घंटों के दौरान 43,981 नए टेस्ट किए गए। अब तक 6,99,816 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं, जबकि 5,075 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। खबर देंगे आपको भारत की ताज़ा तरीन सूरत हाल के हवाले से। भारत में कोरोना की सूरत हाल बदस्तूर खौफनाक है। मजीद 2,764 अफराद जिंदगी की बाजी हार गए हैं। 3,19,000 से ज्यादा अफराद मुतासिर। अमरीका, यूरोपीय यूनियन और बरतानिया से भारत इमदाद पहुंचना शुरू हो गई है। भारत में मुसलसल छठे रोज भी 3 लाख से ज्यादा केसेस रिपोर्ट हो गए, जबकि 2,764 अफराद हलाक हो गए हैं। नई दिल्ली के अस्पतालों में जगह खत्म हो चुकी है। मरीजों को ऑक्सीजन नहीं मिल रही। कोरोना की खौफनाक सूरत हाल के बायस सेहत के हुकाम ने शहरियों को घरों में भी मास्क पहनने की हिदायत कर दी है। माहिरीन ने खदशा जाहिर किया है कि मई के वस्त तक रोजाना के केसेस 5 लाख तक पहुंच जाएंगे। आलमी इदारा सेहत ने भारत की सूरत हाल पर सख्त तशवीश का इजहार करते हुए ऑक्सीजन सिलेंडर्स और स्टाफ भेजने का ऐलान किया है। व्हाइट हाउस की तर्जुमान जेन साकी ने कहा है कि अमेरिका ने तरक्की पजीर ममालिक को इमदादी सामान भेजने का ऐलान किया था। इसमें से तिब्बी सामान भारत भेजा जा रहा है। अमरीकी सदर जो बाइडन ने मोदी से टेलीफोनिक राब्ता भी किया है। बरतानिया से पहली शिपमेंट तिब्बी इमदाद लेकर भारत पहुंच गई है। और नाज़रीन, दुनिया भर में कोरोना से 31,33,000 हलाकतें हो चुकी हैं। 14 करोड़ 84 लाख मरीज। अमेरिका में 5,86,000, ब्राजील में 3,92,000, भारत में 1,97,000, मैक्सिको में 2,15,000, रूस में 1,08,000, फ्रांस में 1,03,256, बरतानिया में 1,27,434 और सऊदी अरब में 6,913 अमवात हो चुकी हैं। अमेरिका में कोरोना से मरने वालों की कुल तादाद 5,86,611 तक पहुंच गई है, जबकि 3,28,75,000 से ज्यादा अफराद मुतासिर हैं। भारत में कोरोना से मुतासिर अफराद की तादाद 1,76,25,000 से ज्यादा हो चुकी है और 1,97,880 अफराद जान की बाजी हार चुके हैं। ब्राजील में कोरोना से मुतासिर अफराद की तादाद 1,43,70,000 से ज्यादा हो गई है और 3,92,204 अफराद हलाक हो चुके हैं। फ्रांस में 55,03,000 से ज्यादा अफराद मुतासिर और 1,03,256 अफराद जान की बाजी हार चुके हैं। बरतानिया में 44,06,000 से ज्यादा अफराद कोरोना से मुतासिर हैं और 1,27,434 अमवात हो चुकी हैं। इटली में 39,71,000 अफराद मुतासिर हैं, जबकि 1,19,539 अफराद हलाक हो चुके हैं। तुर्की में भी 46,67,000 से ज्यादा अफराद मुतासिर हैं और 38,711 अमवात हो चुकी हैं। और अब मजीद खबरें। स्क्रूटनी कमेटी ने फॉरेन फंडिंग केस में इलेक्शन कमीशन के 14 अप्रैल के फैसले पर नजरसानी के लिए तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी है। अकबर एस बाबर के लैपटॉप इस्तेमाल करने पर PTI और कमेटी मेंबरान के एतराज़ के बाद स्क्रूटनी कमेटी की कार्रवाई को रोकना पड़ा।
الیکشن کمیشن نے اپنے فیصلے میں حکم دیا تھا کہ اسکروٹنی کمیٹی ہفتے میں کام کے دنوں میں صبح 10 بجے سے دوپہر 3 بجے تک کام کرے، جبکہ فریقین ایک چارٹر اکاؤنٹنٹ اور ایک معاشی ماہر کمیٹی کو فراہم کریں۔ اس فیصلے کے خلاف تحریک انصاف نے اسکروٹنی کمیٹی کو نظر ثانی کی درخواست دی تھی، جو مسترد کر دی گئی۔ اسکروٹنی کمیٹی کی کارروائی کے دوران اکبر ایس بابر لیپ ٹاپ استعمال کر رہے تھے، جس پر کمیٹی ممبران اور تحریک انصاف کے وکیل نے اعتراض کر دیا۔ اکبر ایس بابر نے لیپ ٹاپ استعمال کرنے کی اجازت کے لیے اسکروٹنی کمیٹی میں درخواست دائر کر دی۔ ناظرین، جعلی اکاؤنٹس کیس آصف علی زرداری کے خلاف 8 ارب روپے کی بدعنوانی کا ریفرنس دائر کر دیا گیا ہے۔ ریفرنس میں آصف علی زرداری اور مشتاق احمد کو ملزم نامزد کیا گیا ہے۔ ملزم مشتاق احمد 2009 سے 2013 تک ایوان صدر میں سرکاری ملازم رہا۔ آصف زرداری کے خلاف یہ 5واں ریفرنس دائر کیا گیا ہے۔ ٹھوس شواہد ہیں کہ آصف زرداری گھر کی خریداری کے لیے آصف زرداری کے اسٹینوگرافر نے رقم دی۔ اسٹینوگرافر مشتاق کے اکاؤنٹ سے 15 کروڑ روپے کی ادائیگی ہوئی۔ آصف زرداری گھر کی خریداری کا کوئی ثبوت نہ دے سکے۔ سپریم کورٹ میں ایف آئی اے میں بھرتیوں سے متعلق کیس، ایف آئی اے کے 53 ملازمین کو فوری فارغ کرنے کا حکم دے دیا گیا ہے۔ سپریم کورٹ نے ڈی جی ایف آئی اے واجد ضیاء کو 15 دن میں رپورٹ جمع کرانے کا حکم دے دیا۔ پبلک سروس کمیشن ٹیسٹ اور انٹرویو کے بغیر آنے والے تمام ملازمین فارغ کریں۔ تعیناتیاں پبلک سروس کمیشن کے ذریعے کی جائیں گی۔ عدالت کا حکم سامنے آیا ہے۔ سندھ ہائی کورٹ میں لاپتہ افراد کے کیس کی سماعت ہوئی۔ وفاقی سیکرٹری داخلہ کی عدم پیشی پر عدالت کا سخت برہمی کا اظہار، کہا ہمیں سیکرٹری داخلہ کے ناقابل ضمانت وارنٹ جاری کرنے پر مجبور نہ کیا جائے۔ لاپتہ افراد سے متعلق سندھ ہائی کورٹ میں کیس کی سماعت ہوئی۔ عدالت نے ڈپٹی سیکرٹری داخلہ سے کہا کہ کئی بار احکامات کی خلاف ورزی پر سیکرٹری داخلہ کو بلایا تھا۔ سیکرٹری داخلہ کا رویہ توہین عدالت کے مترادف ہے۔ عدالتی حکم کے باوجود حراستی مراکز کے قیدیوں کی فہرست پیش نہیں کی گئی۔ کراچی سے لاپتہ ہونے والے حراستی مراکز میں ہیں یا نہیں، یہ نہیں پتہ چل سکا۔ لوگوں کو ان کے بنیادی حقوق سے بھی محروم کیا جا رہا ہے۔ ایسا نہ ہو عدالت کی برداشت بھی ختم ہو جائے۔ ہمیں سیکرٹری داخلہ کے ناقابل ضمانت وارنٹ جاری کرنے پر مجبور نہ کیا جائے۔ سابق وزیراعظم شاہد خاقان عباسی کا کہنا ہے کہ ملک میں ترقی کا عمل رک چکا ہے، ہر شخص مہنگائی سے پریشان ہے۔ عمران خان بتا دیں ملک نے کس شعبے میں ترقی کی، پتہ نہیں کس پاکستان میں رہتے ہیں۔ ایک زمانے میں پارلیمان میں ملک کی معاملات پر بات چیت کی جاتی تھی، آج ہر پاکستانی سوال کر رہا ہے کہ ملک کس طرف جا رہا ہے۔ عمران خان صاحب سے بھی یہ سوال کرتے ہیں کہ ذرا تقریر تو وہ ہر روز کرتے ہیں، یہ بتا دیں کہ ملک نے کون سے شعبے میں ترقی کی ہے، کیونکہ آج تو ہر شخص مہنگائی کے حوالے سے پریشان ہے، ملک میں بے روزگاری بڑھ رہی ہے، ترقی کا عمل ختم ہو چکا ہے، معیشت تباہ ہو چکی ہے، حکومت کی آمدن وہیں پر کھڑی ہے، اخراجات بڑھ گئے ہیں، سود کا خرچہ 1500 سے 3000 پہ جا پہنچا ہے ارب پہ۔ یہ آج ملک کے حالات ہیں۔ وزیر جو ہے وہ روز بدلے جاتے ہیں، ملک کے اندر سیاست کی حالت آپ کے سامنے ہے۔ چینی آج بھی 115 میں بک رہی ہے۔ تو اگر عمران خان صاحب کس دنیا میں رہتے ہیں یہ وہی بتا سکتے ہیں، لیکن جس پاکستان میں ہم رہتے ہیں وہاں پر تو ہر پاکستانی پریشان ہے۔ تو یہ ملک کے حالات جب ہوں، پارلیمان کو آپ دیکھ لیں کہ پارلیمان میں کیا حالت ہے، وہاں پر کوئی عوام کی بات جو ہے وہ نہیں ہو سکتی، آج تک نہ ہوئی ہے اور نہ ہی امید ہے کہ کوئی بات ہوگی۔ کشمیر کے مسئلے پر ہر روز مختلف بیانات آتے ہیں، یہ بات ہماری سمجھ سے باہر ہے کہ ایک مسئلہ جس پر سارا ملک متفق تھا، کوئی دو رائے نہ ہوا کرتی تھی، آج وہ ملک کا سب سے متنازع مسئلہ بن چکا ہے۔ شاہد خاقان عباسی کا جھوٹ اور منافقت کی بدولت درباریت میں اعلیٰ مقام ہے۔ شہباز گل کا جوابی وار، کہتے ہیں خاقان عباسی کو ترقی دیکھنا ہے تو شریف خاندان کی غلامی کی اینک اتار کر دیکھیں۔ باب نے خصوصی شہباز گل نے نون لیگ کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ بیٹے کے ملک دشمنوں کے ساتھ کاروبار اور موصوف کا کشمیر کے نام پر سیاست منافقت ہے۔ نون لیگ کا کھوکھلا معاشی بیانیہ عوام کے سامنے بے نقاب ہو چکا ہے۔ آج اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے ذخائر 16 ارب ڈالرز ہیں۔ معیشت کے یہ مثبت اشاریے درباریوں کے منہ پر تماچا ہیں۔ فردوس ہاشمی گامان کا کہنا ہے کہ مسلم لیگ نون پیپلز پارٹی نے اپنے ادوار میں جنوبی پنجاب کے عوام کے حقوق پر ڈاکہ ڈالا۔
وزیر اعظم عمران خان کی قیادت میں وزیر اعلیٰ پنجاب نے جنوبی پنجاب کو اصل حق دیا. جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ کا سنگ بنیاد تحریک انصاف حکومت کا تاریخی اقدام ہے. عمران خان صاحب جو ہے وہ احتساب اور انصاف دونوں کو ساتھ لے کے چلنا چاہتے ہیں، اور احتساب بھی ہوگا اور انصاف بھی ہوگا، اور یہ دونوں چیزیں پی ٹی آئی کے منشور کا حصہ ہیں. کسی کے ساتھ ناانصافی نہ ہو، لیکن کسی کو احتساب کے عمل میں روڑے اٹکانے کی بھی جرت نہ ہو. تو وزیر اعظم سب کے وزیر اعظم ہیں، اس جماعت سے ان کو ووٹ ملا ہے، منتخب ہوئے ہیں، تو ہر شخص کی رائے کو سننا اور جہاں کہیں زیادتی اور ناانصافی ہو اس کا تدارک کرنا بھی انہی کی ذمہ داری ہے. تو انشاءاللہ وہ احتساب اور انصاف دونوں کو ساتھ لے کے سیاست کے اندر شیطانی سوچ رکھ کے عوام کو تکلیف دینے کی کوئی بھی جو حکمت عملی ہے اس کی پذیرائی کہیں بھی نہیں ہونی. تو دیر آئے درست آئے. اگر مریم بی بی کو یہ اندازہ ہو گیا ہے کہ ان کی بڑکیں، ان کی اٹکیلیاں، ان کی ادائیں، ان کی اداکاری، ان کا ایڑی چوٹی کا زور اس حکومت کو گھر نہیں بھیج سکتا، تو وہ 5 سال کی بات کر رہی ہیں. تو ان کی اطلاع کے لیے مسلم لیگ نون کے رہنما احسن اقبال کہتے ہیں کہ عمران خان نے سول اداروں کا مورال ختم کر دیا. پنجاب کی انتظامیہ دونوں ہاتھوں سے مال بنا رہی ہے. نارووال اسپورٹس سٹی کا کیس یہ ہے کہ پاکستان میں جدید ترین کھیلوں کا مرکز کیوں بنایا. نارووال اسپورٹس سٹی کیس میں تمام ضابطوں کو پورا کیا گیا تھا اور 90% پروجیکٹ مکمل تھا، اور اس حکومت نے فنڈ روک کر اس کو کھنڈر بنا دیا ہے. ہماری بھی ڈگنیٹی ہے، لیکن پاکستان کے سیاستدانوں کو ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت کردار کشی کا نشانہ بنایا جاتا ہے. ان کے خلاف جھوٹی مہم چلائی جاتی ہے، جھوٹے مقدمے قائم کیے جاتے ہیں. میں عمران نیازی سے سوال کرنا چاہتا ہوں کہ وہ جو شہزاد اکبر کاغذ لہراتا تھا شہباز شریف صاحب کے خلاف، وہ عدالت میں کیوں نہیں پیش کیے؟ عدالت نے تو ان کاغذوں کو اٹھا کے ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا، اور 3 ججوں نے متفقہ بیل گرانٹ کی. یہ منہ پہ تماچا ہے اس نام نہاد احتساب کے اوپر، جس کے بدولت 7 مہینے شہباز شریف صاحب کو بے گناہ جیل میں رکھا گیا. اور میں آج پھر عمران نیازی کو چیلنج کرتا ہوں، میں آپ کے سامنے کئی دفعہ دہرا چکا ہوں، یہ نارووال سپورٹ سٹی کو چھوڑو، یہ 2.9 ارب روپے کا منصوبہ ہے. میری وزارت نے 5 سالوں میں 3200 ارب روپے کی ڈیولپمنٹ کی نگرانی کی ہے. پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا ڈیولپمنٹ بجٹ 11ویں 5 سالہ منصوبے کے ذریعے 3200 ارب روپیہ ہم نے خرچ کیا ہے. عمران نیازی اپنی ساری ایجنسیاں لگا لو، اپنی ساری حکومت کے وسائل لگا لو. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے کہا کہ اپوزیشن کی کرونا پر سیاست سنگ دلی کی انتہا ہے. یہ وقت سیاست کا نہیں، دکھی انسانیت کی خدمت کا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا کہنا تھا کہ اپوزیشن جماعتیں حکومت کی مخالفت برائے مخالفت میں انسانی زندگیوں پر بھی پوائنٹ اسکورنگ کرنے سے باز نہیں آئی. دکھی انسانیت کو تنہا چھوڑ کر سیاست کرنا انتہائی قابل مذمت ہے. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو خبر دیں گے، پشاور ہائی کورٹ نے نون لیگ کے رہنما کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کی ضمانت قبل از گرفتاری منظور کر لی. پشاور ہائی کورٹ کے جسٹس لال خان کی سربراہی میں بینچ نے محمد صفدر کی درخواست ضمانت پر پہلے سے محفوظ فیصلہ سنایا. کیپٹن ریٹائرڈ صفدر نے نیب گرفتاری سے بچنے کے لیے قبل از گرفتاری کی درخواست دائر کی تھی، جس پر عدالت نے محمد صفدر کی غیر موجودگی پر فیصلہ 22 اپریل کو مؤخر کیا تھا. نیب کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کے خلاف آمدن سے زائد اثاثہ اور فنڈز میں خرد برد کی انکوائری کر رہا ہے. الیکشن کمیشن نے حلقہ این اے 249 کے ضمنی انتخاب کے سلسلے میں سیکورٹی افسران کے لیے 27 نکاتی ضابط اخلاق جاری کر دیا ہے. الیکشن کمیشن کی جانب سے جاری ضابط اخلاق میں کہا گیا ہے کہ حلقہ این اے 249 میں ہر پولنگ اسٹیشن کے باہر پولیس اور رینجرز تعینات ہوگی. پولیس اور رینجرز صاف، شفاف اور منصفانہ انتخاب میں الیکشن کمیشن کی معاونت کریں گے. پولیس اور رینجرز کے اہلکار ڈسٹرکٹ ریٹرننگ اور پریزائڈنگ افسران کے ساتھ تعاون کے پابند ہوں گے.
प्रिजाइडिंग ऑफिसर ताउन न करने या हुक्म न मानने पर किसी भी शख्स को सिक्योरिटी से हटा सकता है।